प्रदेश में एक कश्ती में आग लग गई, जिसमें अब तक 32 अफराद की हलाकत की तस्दीक की गई है। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि ढाका से 250 किलोमीटर दूर झुलोकट्टी से गुजरने वाली इस कश्ती में तकरीबन 500 अफराद सवार थे। 3 मंजिला कश्ती ने सफर के दौरान दरिया के बीच में आग पकड़ ली, जिसके बाद मुतअद्दिद अफराद ने दरिया में छलांग लगा दी। मकामी हुक्काम का बताना है कि हादसे के बाद अब तक 32 अफराद की लाशें निकाली जा चुकी हैं, जिनमें से कुछ अफराद झुलसने और कुछ पानी में डूबकर जाँ बहक हुए। पुलिस को शुबा है कि कश्ती में आग इंजन रूम से लगी और कश्ती ढाका वापस जा रही थी। हादसे में जख्मी होने वाले 100 अफराद को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया, जिनमें से बेशतर की हालत तशवीशनाक है, जिसके बायस हलाकतों में भी इजाफे का खदशा है। तारीख डुगडुगी नहीं कि उसे बजाकर सिर्फ अपनी खूबियों और दूसरे की खामियों का चर्चा किया जाए। तारीख तो वो आईना है जिसमें ना सिर्फ अपनी खामियां बल्कि खूबियां भी देखी जाएं और उनसे बेहतरी का रास्ता ढूंढा जाए। दुनिया की तारीख में कोई कौम, कबीला या फर्द ऐसा नहीं जो ये दावा कर सके कि वो खामियों से मुबर्रा है। नामवर कॉलम निगार सुहेल वड़ाइच अपने एक कॉलम में लिखते हैं कि हर कौम और हर कबीले ने गलतियां की हैं, इसी तरह हर कौम और हर कबीले ने अच्छे काम भी किए हैं। हर एक में खूबियां भी मौजूद हैं और कोताहियां भी। पंजाब हो या सिंध, बलूचिस्तान हो या खैबर पख्तूनख्वा, हर इलाके की तारीख खंगाली जाए तो कहीं वो जालिम नजर आएंगे और कहीं मजलूम, कहीं वो गरोह फातेह नजर आएंगे और कहीं मफतू। पंजाब को बुजदिली का ताना देने वाले फातेह आलम सिकंदर आजम पोरस को क्यों भूल जाते हैं, जिसने दरियाए जेहलम के किनारे सिकंदर आजम का मुकाबला किया और अपनी बहादुरी की दाद खुद सिकंदर आजम से वसूल की। हालिया के कस्बे में सिकंदर आजम के पसंदीदा घोड़े ब्यूफॉल्स की कब्र अब भी इस बात की गवाह है कि पंजाब में मुजाहमत की रमक भी बदरजा उत्तम मौजूद थी और है। तारीख न मेरी है न आपकी, तारीख तो मुश्तरका वर्सा है। अगर इल्जाम तराशी करनी हो तो बार बार आने वाले अफगानी लश्करों पर भी उंगली उठाई जाए, जो साल भर की फसलें भी उजाड़ कर चले जाते थे। खादा पीता लाहेदा बाकी अहमद शाहेदा। महमूद गजनवी के धामों से लेकर अहमद शाह अब्दाली और नादिर शाह दुर्रानी की लूट मार को देखने के दो अंदाज हैं। एक तो ये कि उन्हें लुटेरा कह दिया जाए, जबकि दूसरा बेहतर तरीका ये है कि गए वक्तों के उन वक्तों को तारीख का धारा करार दिया जाए। ना पंजाबियों को बुजदिल कहें, ना अफगानियों को जालिम और ना लुटेरा। ये तारीख का एक दौर था, इसको तारीख की तरह पढ़ें और इससे सबक सीखें। बाकी जो ताना अंग्रेजों की पुश्त पनाही का दिया जाता है वो भी तारीखी हवाले से दुरुस्त नहीं है। पंजाबी मुसलमान बिलखुसूस जागीरदार सिख दौर में उलट फेर का शिकार रहे, इसलिए सिखों को शिकस्त मिली तो पंजाबी जागीरदार फौरन अंग्रेजों के कुदरती हलीफ बन गए, मगर सब इस सोच के हामिल नहीं थे। अहमद खान खरल का नाम कैसे भूला जा सकता है, जिसने साहिवाल और ओकाड़ा के इलाके में अंग्रेजों के खिलाफ अलम बगावत बुलंद किया और अंग्रेज असिस्टेंट कमिश्नर बर्कले से बाकायदा फौज की तरह मुकाबला किया, और जब खुद जान निछावर की तो उसके साथियों ने अगले ही रोज बर्कले को भी अगले जहान पहुंचा दिया। इस इलाके के लोक गीतों में बर्कली द वार के नाम से अब भी इस लड़ाई के किस्से सुने जा सकते हैं। सवाल ये है कि अगर पंजाबियों ने अंग्रेज की अतात की तो बलोचों, पख्तूनों और सिंधियों ने अंग्रेजों से कौन सी लड़ाई जीत ली। पंजाबी सज्जादा नशीन अगर पंजाब के गवर्नर को कसीदे पढ़कर अतात गुजारी का यकीन दिला रहे थे तो बलोच सरदार कर्नल सेंडमन की गाड़ी को घोड़ों की तरह जुत कर इससे दोस्ती का हक अदा कर रहे थे। अगर चंद पंजाबी एजेंट बनकर अंग्रेज के लिए जासूसी करते थे तो बहुत से पख्तून भी यही काम कर रहे थे। तारीख के इस हमाम में सब एक जैसे हैं। कोई भी कबीला ऐसा नहीं जो हमेशा फातेह रहा हो, हमेशा इज्जत ही के काम करता हो। हर गरोह
کبھی مفتوح ہوتا ہے اور کبھی ذلت سے بھی گزرتا ہے۔ یہی تاریخ ہے اور تاریخ کو اسی انداز میں دیکھنا یا پڑھنا چاہیے۔ بدقسمتی سے ہمارے ہاں یہ رسم چل نکلی ہے کہ تاریخ سے چنیدہ واقعات کو نکال کر ان کی من مانی تشریح کی جاتی ہے اور پھر ان واقعات کی بنیاد پر کسی قوم، لسانی گروہ یا برادری کو مورد الزام ٹھہرایا جاتا ہے۔ یہ طریقہ واردات سراسر غلط ہے۔ اس طرح سے تاریخ کو دیکھنے سے ہم تاریخ سے کچھ سیکھ نہیں سکتے۔ برطانیہ کی مثال لے لیں۔ ایک وقت میں برطانیہ عظمیٰ کی سلطنت میں سورج غروب نہیں ہوتا تھا، لیکن ایک وقت ایسا بھی تھا کہ انہیں جرمنی نے فتح کیا۔ ایک دور ایسا بھی تھا کہ برطانیہ کے شاہی دربار میں فرانسیسی زبان بولی جاتی تھی، کیونکہ فرانس کا اثر اس قدر زیادہ تھا۔ برطانیہ نے تاریخ میں دونوں ادوار دیکھے اور دونوں سے سبق سیکھا، مگر ہم ہیں کہ تاریخ سے سبق سیکھنے کی بجائے تاریخ کو اپنی مرضی کا سبق دینا چاہتے ہیں، جو ظاہر ہے بے فائدہ اور لا حاصل مشق ہے۔ تاریخ کو مجموعی طور پر دیکھا جائے تو پنجاب ہمیشہ سے امن کا گہوارہ رہا ہے۔ یہ تجارتی راہداری تھا، اس لیے اس کے مفاد میں تھا کہ اس میں امن رہے تاکہ تجارتی قافلے بلا روک ٹوک سفر کر سکیں۔ دو چار بڑی لڑائیاں ضرور ہوئیں، ورنہ عام طور پر آنے والوں کو کم ہی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ محمود غزنوی نے پنجاب کے حکمران اجے پال کو ہرایا تو اس نے شرم سے سب کے سامنے لاہور ہی میں موت کو سینے سے لگا لیا۔ یہ بات بھی یاد رکھنے کی ہے کہ دلی دربار اور پنجاب کے معاملات کبھی اتنے گوڑھے نہیں تھے کہ وہ دلی کے تخت کے لیے سامنے آ جاتے۔ اس لیے جب کوئی دلی پر دھاوا بولنے آیا تو پنجاب کے لوگ مزاحمت نہیں کرتے تھے، بلکہ اس کی فوج میں بھرتی ہو کر دلی پر چڑھ دوڑتے تھے۔ اچکزئی صاحب کی جمہوریت سے لگن، قوم پرستی اور آئین پرستی کے احترام کے باوجود گزارش ہے کہ تاریخ چنیدہ واقعات کی منمانی تشریح نہیں، مجموعی تاثر کا نام ہے۔ اگر محض بحث مقصود ہوتی تو پھر مہاراجہ رنجیت سنگھ کے کابل تک کے قبضے کو فتح کا نام دے کر جیت کے پھریرے لہرائے جا سکتے ہیں اور پنجابی قوم پرستی کے پودے کو کھاد دی جا سکتی ہے۔ ہری سنگھ نلوا اور فرانسیسی جرنیلوں کے پختونوں کے قتل عام کو بھی فتح کے سنہری فریم میں سجا کر عظیم تر پنجاب کا نعرہ لگایا جا سکتا ہے، مگر ایسا کرنا معقولیت کے تقاضوں کے خلاف ہوگا۔ میری اچکزئی صاحب سے درخواست ہے کہ آپ بھی تاریخ کی تشریح کرتے ہوئے معقولیت کا راستہ اختیار کریں، وگرنہ تاریخ کے مطالعے اور من مانی تشریح سے ہی ہٹلر کی فسطائیت نکلی۔ ہٹلر یہ سمجھ بیٹھا کہ اس کی آریہ نسل ہی دنیا کی سپیریئر ترین قوم ہے، جبکہ باقی اقوام اور نسلیں اس سے کم تر۔ ڈی این اے کی جدید سائنسی تحقیق نے ثابت کر دیا ہے کہ نسلیں اس قدر خلط ملط ہو چکی ہیں کہ کوئی نہ خالص پنجابی ہے اور نہ خالص پٹھان۔ سب کے ڈی این اے صدیوں سے مل ملا کر ایک ملغوبہ بن چکے ہیں۔ آئیے عہد کریں کہ تاریخ سے سبق سیکھ کر اپنے میں بہتری لائیں، دوسروں میں کیڑے نہ نکالیں۔